बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे इस्तिस्ना या बादशाहत या इंसाफ 27वीं आईनी तरमीम का असल खौफ क्या है, इसमें इनके महरक़ात पीछे क्या है, इस पर बात करेंगे। और ये अगलों का इंजाम जो पीछे गुजर चुके हैं वो भूल चुके हैं कि वो भी क्या करना चाहते थे और क्या हुआ उनके साथ। पहली तो बात है कि इमरान खान का खौफ फारूक नाइक साहब खूब फरमा रहे हैं कि अगर वजीर आजम को इस्तिस्ना दे दिया गया तो इमरान खान को भी खुद ब खुद ही इस्तिस्ना हासिल हो जाएगा। तो ये जो तरमीम है ये लाई ही इसीलिए जा रही हैं कि इमरान खान को जो है वो अंदर रखना है जेल के। तो यानी जिन तरमीम के जरिए खान साहब को काबू करने की कोशिश हो रही है वही तरमीम इन्हें आज़ाद कर देंगी। तो ये इनके लिए मसला बन गया है, इसलिए इस पर वजीर आजम साहब ने ट्वीट किया कि जनाब मुझे इस्तिस्ना नहीं चाहिए। और भाई आप वही वजीर आजम हैं जिनको फर्द जुर्म लगनी थी, उस दिन वजीर आजम का ओहदा दे दिया गया था। तो ये तो कौम नहीं भूल सकती ना। ये तो अब वो दौर खत्म हो गया कि लोगों को याद ना रहे या लोगों की याददाश्त कमजोर हो। तो इस पर सवालात बनते हैं काफी सारे। उसमें क्या ये मुल्क चंद ताकतवरों के लिए बनाया गया है कि जिनके मर्जी के मुताबिक कवानीन बनाए जाएं? और दूसरा, क्या ये आइन सिर्फ अशराफिया के तहफ़्फ़ुज़ के लिए लिखा गया था कि इनका तहफ़्फ़ुज़ ही करना है? क्या ये इंसाफ का तराजू सिर्फ कमजोर के खिलाफ झुकता रहेगा और कुछ नहीं होगा? और यहाँ तो अभी तक यही हो रहा है। ये आपके सामने है, इलेक्शन 90 दिन में होने थे वो नहीं करवाए। असल में बात यह है कि जराइम इतने ज्यादा हो गए हैं, आइन और कानून की खिलाफ वर्जियां इतनी ज्यादा हो गई हैं कि इस्तिस्ना जरूरी बन गया है इनके लिए। लेकिन मैं आपको बताऊं, इससे पहले जनरल परवेज मुशर्रफ जो आइन के साथ खिलवाड़ करने के जुर्म में सजाए मौत सुनाई गई थी, आज एक अजीब मोड़ आ गया है। इसी आइन को बचाने के नाम पर सदर ममलिकत भी तायत इस्तिस्ना दिया जा रहा है और हर बात पर ये कुरान की कस्में उठाते हैं, कुरान की आयतों को अपने मुताबिक ढालकर बयान करने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये कोई ये जवाब दे दे, क्या इस्लाम में इस्तिस्ना का लफ्ज कहीं मौजूद है? क्या हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और या खुलफाए राशिदीन में से किसी को कानून से बालातर समझा गया? हजरत उमर के जमाने में जब दो चादरें पहनने पर सवाल उठा तो खलीफा वक्त ने जवाब दिया कि मेरा बेटा अपनी चादर मुझे दे चुका है। ये था इस्लामी इंसाफ, जहां हुक्मरान भी जवाब दे था। लेकिन यहाँ पर क्या है कि हमें खौफ है, हमने इतने जराइम कर दिए हैं और हमने आगे भी करने हैं, हमें कोई पकड़े ना। तो ये असल मामला है। लेकिन तारीख बताती है कि जो ताकतवर खुद को कानून से बालातर समझता है वो आखिर कानून के शिकंजे में आ जाता है। आपके सामने मिसाल है कि परवेज मुशर्रफ वाली। और दूसरा मैं आपको बताऊं, क्या रोजे महशर हमको इस्तिस्ना मिल सकता है? क्या कब्र में भी आर्टिकल 27 जो तरमीम है वो लागू होगी? ये सोचने और समझने वालों के लिए इसमें निशानियां हैं। क्या वहां भी कोई वकील, कोई तरमीम, कोई सिफारिश काम आएगी? नहीं आएगी जनाबे वाला, ये भी आप ज़हन में रखें। और वहां सिर्फ अमाल का हिसाब होगा और बादशाही सिर्फ मेरे रब की होगी और मेरा रब्बुल इज्जत जो है वो बेहतरीन इंसाफ करने वाला है, ये आप भूल चुके हैं। और दूसरा, ये मुल्क कुरान और सुन्नत के नाम पर बना था। लेकिन अगर यहाँ पर ताकतवर के लिए बदलने लगे, कानून बदलने लगे, तो ये सिर्फ आईनी बुरान नहीं, ये ईमान का भी इम्तिहान अब बन चुका है। याद रखें कि तायात इस्तिस्ना का मतलब पता क्या है? कि ताकतवर महफूज रहेगा, अवाम, अदलिया, आइन के पास इनसे सवाल करने का कोई हक नहीं रहेगा। यही वो सोच है जो मुल्क को जिसने आज इस हाल तक पहुंचा दिया है। अगर कानून कमजोर पर लागू है, ताकतवर पर नहीं, फिर ये जमहूरियत नहीं, ये बादशाहत है। याद रखें, ये बादशाही निजाम आप पर लागू किया जा रहा है। और मैं एक और आपको मिसाल देता चलूं, जो लोग ये समझते हैं कि शायद उन्होंने मरना नहीं है, तो माइकल जैक्सन के मिसाल आपके सामने है कि माइकल जैक्सन अपनी जिंदगी में क्रेजी खाना खाता था। उसने तमाम ऑर्गन्स उसने एक्स्ट्रा रखे थे, इंसानी ऑर्गन्स, ताकि बवक्त जरूरत उसे तब्दील कर सके। अपनी नींद और खुराक का बहुत ख्याल रखता था क्योंकि वो हमेशा जिंदा रहना चाहता था। लेकिन इन सब के बावजूद 50 साल की उम्र में वो मर गया। क्यों मर गया? क्योंकि ये मेरे रब का कानून है, जब मौत आती है
تو وہ نہیں رک سکتا. آگے جا کر بھی ہم نے حساب دینا ہے، لیکن یہ چیزیں سوچتے نہیں. سوال صرف اتنا ہے کہ جب آئین سب کے لیے برابر ہے تو پھر تعیات استثناء صرف چند لوگوں کے لیے کیوں؟ کیا ہم نے قانون کو طاقتور کا غلام بنا دیا ہے؟ یہ سارے سوالات ہیں، اور یہ سوالات بڑے اہم ہیں. یہ زندہ قوموں کے لیے ہوتے ہیں، اور ہم بحیثیت میں اپنے آپ کو شامل کر کے کہہ رہا ہوں کہ ہم ایک مردہ قوم بن چکے ہیں. ہم اپنے حقوق کے لیے اس طرح آواز بلند نہیں کر رہے جس طرح آواز ہمیں بلند کرنی چاہیے تھی. اسی لیے اب تو جو ٹٹ پونجی ہے نا، وہ تو باقاعدہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب 27ویں آئینی ترمیم پاس ہو گئی ہے، 28ویں ترمیم کی تیاری کریں. یعنی کہ انہوں نے بریکیں ہی نہیں لگانی. یہ فاصل باڑا صاحب فرما رہے ہیں. تو آپ یہی سے اندازہ لگا لیں کہ ان کا تکبر کس لیول پر پہنچ گیا ہے. یہ اپنے آپ کو زمینی خدا سمجھنے لگے ہیں. یہی وسط گیر ہے، یہی ان کو لے ڈوبے گا. اور دوسرا میں آپ کو بتاؤں کہ کل شفیع اللہ جان نے سبی کاظمی صاحب کے پروگرام میں بہت خوبصورت باتیں کی. اس میں انہوں نے نیٹ خیال میں جو باتیں کی وہ بڑی زبردست تھیں. انہوں نے بہت خوبصورت جوابات دیے اس میں. اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کا جو ویژن ہے نا، وہ جھلک رہا ہے کہ انہوں نے شعور کیسا دیا قوم کو، اور کس طریقے سے انہوں نے قوم کو آگے لے کر گئے ہیں. جس طرح نوجوان اس ٹائم مسلسل جو ہے وہ اتنے مشکل سوالات کا جواب بھی جو ہے وہ اس انداز سے دے رہے ہیں کہ اس سے پہلے مثال نہیں ملتی. یہاں پر تو پرچی سسٹم چلتا ہے. یہاں پر تو مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی ہو، ان میں تو پرچی سسٹم کے مطابق لوگ جو ہے وہ آ رہے ہیں. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ شفیع اللہ جان صاحب سے سوال کیا سبی کاظمی صاحب نے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کسی کو جو ہے وہ کسی کا باپ بھی سہیل افریدی کو گرفتار نہیں کر سکتا، تو اس کا آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کسی کا باپ بھی گرفتار نہیں کر سکتا؟ اور سہیل افریدی یا عمران خان میں اس حوالے سے فرق کیا ہے؟ تو اس میں انہوں نے بڑا خوبصورت سا جواب دیا. انہوں نے یہ بات کہی کہ میاں نواز شریف صاحب ڈیل کر کے چلے گئے، جاتے آتے رہے، اور عمران خان وہ واحد شخصیت ہے جس نے یہ کہا کہ میں ان کو نہیں چھوڑوں گا. انہوں نے یہ نہیں کہا، انہوں نے یہ کہا کہ میں ان کو نہیں چھوڑوں گا. تو یہ چیزیں ان کو سوچنی چاہیے کہ اب لیول، اور انہوں نے کہا اس مرتبہ احتجاج ہوگا جو نیکسٹ لیول پہ جائے گا اور ان کے لیے مشکل ہو جائے گا. اور جس طرح کے یہ طریقہ کار استعمال کر رہے ہیں، یہ مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ جو ہے اس میں کوئی اپنے آپ کو بچا سکیں گے. یہ عوام کے لیے جب انہوں نے سارے راستے بند کر دیے ہیں، اب آپ کو نظر آئے گا کہ یہ عوام میں ایک نئی جو چیز ہے نا وہ یہ آئے گی کہ اب راستے بند ہو چکے ہیں، اب راستہ نکالنا ہے. اور راستہ نکالنے کا ایک ہی طریقہ رہ گیا ہے، وہ ہے احتجاج. کیونکہ عدالتیں سوئی ہیں، عدالتوں کا جو ہے وہ کہہ سکیں گے تدفین ہونے والی ہے. اب تو جو صورتحال بن گئی ہے، یہ طاقتور کے لیے سب کچھ ہے. اور آئینی ترمیم اتنی ناقص ہے کہ عہدہ مراد اور جو سب کچھ تھا یاد لینے کے مطابق ایک شخصیت کے لیے، یہ بھی ایک بڑا عجیب سا سوال بن گیا ہے. سوشل میڈیا پہ یہ سوال گونج رہا ہے. یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے کرنا کیا ہے. وزیر اعظم، صدر، چیف جسٹس، تمام ججز، ممبران پارلیمنٹ اور وفاقی سیکرٹری پر ہر روز اپنے دفاتر جانے سے پہلے جو ہے وہ ان کو طاقتور لوگوں کے سامنے جو ہے وہ سلامی دینی پڑتی ہے اور ان کے قصیدے پڑھنے پڑتے ہیں. اس کا بیان جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے فیصل باڈا کا، کہ انہوں نے جس طرح کہا کہ یہ سارا کچھ جو ہے وہ اگلی ترمیمیں بھی آنے جا رہی ہیں. تو اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ انتہائی جسے کہہ سکتے ہیں ہم پستی میں چلے گئے ہیں. اور دوسرا میں آپ کو بتاؤں کہ ایک دلچسپ ریمارک سامنے آیا، آخر میں وہ ریمارک آپ کو بتاتا چلوں کہ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا ہے کہ ہم تو ویسے بھی بیچارے ایسے ہی ہیں. یہاں آئینی عدالت سے متعلق چیف جسٹس منصور علی شاہ نے یہ دلچسپ ریمارکس دیے ہیں. تو آپ یہی سے اندازہ لگا لیں کہ صورتحال کیا بن چکی ہے. اور جہاں پر تکبر کے ساتھ جس طرح ٹھٹھے اڑائے جا رہے ہیں، مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے، خوف آ رہا ہے کہ اللہ کا عذاب، اللہ کی لاٹھی جو ہے وہ برسنے والی ہے. کیونکہ جس لیول پر یہ چلے گئے ہیں، اس سے اب اللہ کا جو قہر ہے وہ ان پر نازل ہوگا. اور اس میں وہ لوگ بھی رگڑے جائیں گے. یاد رکھیں، جو ان کے ساتھ خاموش حمایت کر رہے ہیں یا اعلانیہ حمایت کر رہے ہیں، یہ سب کے سب بڑھنے جا رہے ہیں.
اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دے، اللہ حافظ۔